السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آستانہ حضرت سید شاہ جمال جعفری مداری ارگونی رحمۃ اللہ علیہ اوریا شریف صاحب سجادہ حضرت سید آباد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نامدہ و نصلو علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی امی وعلی آلہ وصحابہ وبارک وسلم علیہ صلاۃ و صلاۃ یا رسول اللہ صلاۃ و صلاۃ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ دیکھیے ابھی ہم نے قرآن کریم فرقان حمید کی مشہور بمعروف آیت کریمہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا۔ اے میرے بھائیوں، اے میرے دوستوں، اے میری ماں بہنوں، پردہ نشینوں، آؤ ایک بار پیارے نبی آل نبی کی بارگاہ الہی میں جھوم جھوم کر درود و سلام کا نذرانہ ہدیہ پیش فرمائیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و نبینا مولانا محمد النبی امی وعلی آلہ وصحابہ وسلم علیہ الصلوۃ والسلام یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ دیکھیے انسان کو سوچنا چاہیے ہم کو عشق کس سے کرنا ہے، لیکن عشق حقیقی نہیں کر رہا ہے اور مزاجی کرتا ہے۔ عشق حقیقی اللہ اور اس کے رسول سے کرنا چاہیے۔ اللہ اور اس کے رسول سے عشق کریں گے، محبت کریں گے، پیار کریں گے، وہ حقیقی ہے۔ اور اگر کسی ماں بہن سے ہم دل لگائیں گے، محبت پیار کریں گے، وہ مزاجی ہے۔ تو یہ مہاں میرے آقا احمد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ یہ 12ویں شریف کا ماہ چل رہا ہے اور بہت سے ایسے حضرات ہیں جو میرے سرکار میرے آقا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم سے غبض رکھتے ہیں اور غیبت کرتے ہیں، میرے آقا کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی اگر میرے آقا کو پیدا نہ کرتا تو زمین، آسمان، حجر، شجر، قلم، کرسی
लोहो किसी को पैदा न करता। अगर सारी कायनात को पैदा किया है अल्लाह तबारक व तआला ने, तो अपने महबूब के सदक़े में किया है, अपने महबूब की खुशी के लिए किया है। क्योंकि अल्लाह को अपने महबूब से इश्क है, इसीलिए अपने महबूब के सदक़े में सारी कायनात को बनाया है। और अल्लाह के महबूब को अल्लाह तबारक ताला ने पैदा किया, जमीन पर कदम आया, लेकिन सारी कायनात को पैदा करने से पहले अल्लाह ने अपने महबूब को पैदा फरमाया था। अपने नूर से नूर जुदा किया। जब नूर से नूर जुदा किया तो कंदील में दाखिल किया। वो नूरे मुजस्सिम कंदील में दाखिल किया और वो कंदील सिदरतुल मुंतहा पर टांगी। और जब हर चीज को पैदा फरमा रहा था अल्लाह तबारक ताला, मेरे आका अहमद मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये देख रहे थे। अल्लाह ने जन्नत को पैदा किया है, अल्लाह ने जहन्नुम को पैदा किया है, अल्लाह ने लोहो कलम को पैदा किया है, अल्लाह ने कुर्सी को पैदा किया है, अल्लाह ने लोहो को पैदा किया है, अल्लाह ने ज़मीन को पैदा किया है, अल्लाह ने आसमान को पैदा किया है, अल्लाह ने हज़र को पैदा किया है, अल्लाह ने सजर को पैदा किया है, अल्लाह ने सारी मखलूकात को पैदा किया है। लेकिन जब अब जरा सी बात थी, जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया अल्लाह तबारक ताला ने, तो उस वक्त हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने देखा, अल्लाह से कहा, आय अल्लाह, ये तेरे नाम से नाम बराबर पर लिखा हुआ है, ये कौन है? अल्लाह तबारक ताला फरमा रहा है, आय आदम, ये तुम्हारा बेटा है और यही तुम्हारा बेटा तुम्हारी शफाअत कराएगा। तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम के अंदर उसी वक्त हर्ष, गुब्ज, कीना उसी वक्त पैदा हुआ था उनके जिस्म के अंदर। तो लेकिन ऐसा टाइम आया, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने जब गंदुम का दाना खा लिया, जमीन पर उतारे गए, सैकड़ों साल जमीन पर रोते रहे, गिड़गिड़ाते रहे। आपके आंसुओं से दरिया, नदियां बह गईं, आप बेशुमार रोते थे। परिंदे वो आपके आंसुओं को पीते थे और गुनगुनाते थे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम और रोते थे। जब हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को भेजा और जब हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए तो वहां पर अजान पढ़ी। जब मेरे आका का नाम आया, अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह तबारक ताला से अर्ज करते हजरत आदम अलैहिस्सलाम, आय अल्लाह, यही तू अपने महबूब के सदके में मेरी शफाअत कर दे, अपने महबूब के सदके में मुझे बख्श दे, मेरी खता माफ कर दे, ऐ मौला मेरे गुनाह माफ कर दे। अल्लाह तबारक ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के खता को माफ कर दिया और हजरत आदम अलैहिस्सलाम जब
खता माफ हो गई, हजरत आदम अलैहिस्सलाम खुश हो गए। तो मेरा मतलब कहने का ये है, लोग ये कहते हैं सलाम नहीं पढ़ना चाहिए। अब अभी अभी हमने कुरान मजीद की 22वें पारे की जो आयत पढ़ने का, तिलावत करने का शरफ हासिल किया है, इन्नल्लाहु व मलाइकतु युसल्लू अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लम तस्लीमा। अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी और पैगंबर पर दरूदो व सलाम भेजते हैं। अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी और पैगंबर पर दरूदो व सलाम भेजते हैं। ऐ ईमान वालो, तुम भी दरूदो सलाम भेजा करो, तुम भी दरूदो सलाम भेजा करो। यानी नबी और आले नबी पर अब ये कहा जाए, अगर दरूद इब्राहिम ना पढ़ी जाएगी, उसमें सलाम भी है, उसमें दरूद भी है, उसमें कलाम भी है। अब हम जब नमाज में पढ़ते हैं, सलात में जब हम जो है जलसे में बैठते हैं, तो उस वक्त जो है अतैयातों के बाद अतैयात पढ़ते, उसमें सलाम भी है। और जब दरूद पढ़ते इब्राहिम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। तो मेरा कहने का मतलब ये है, कितना भी बड़ा मुशरिक होगा, अगर मुसलमान है, चाहे कोई भी हो मुसलमान, अगर नमाज पढ़ेगा तो उसको दरूदो व सलाम पढ़ना पड़ेगा। रहा फाता का सवाल, कोई भी है अगर नमाज पढ़ेगा तो उसको फाता पढ़ना पड़ेगी सना के बाद में। अब अगर फाता नहीं पढ़ेगा, दरूद नहीं पढ़ेगा तो सलाम हो जाएगा क्या उसकी नमाज हो जाएगी? हरगिज़ नहीं हो सकती नमाज। तो हम ऐसे नबी की उम्मत में पैदा हुए हैं, लेकिन बात यहाँ पर ऐसी है, हजरत बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह फरमा रहे हैं, अल्लाह का फकीर किताब का नाम, और आप फरमाते हैं उलमा जो है अक्ल से काम लेते हैं, दुर्वेश और फकीर इश्क से काम लेते हैं। और इश्क में और अक्ल में बहुत फासला है, क्योंकि और जिसके पास अक्ल भी हो और इश्क भी हो, वो नायबे रसूल, वो मौलाना होता है, वो उलमा, वो मौलवी जिसके पास इश्क भी हो और इल्म भी हो, वो नायबे रसूल होता है। और खाली इल्म हो और इश्क नहीं है तो बेकार है। अगर किताबें गधे के ऊपर लाद दी जाएं तो क्या वो आलिम हो जाएगा? क्या मुफ्ती हो जाएगा? क्या? हरगिज़ नहीं हो सकता है। तो ऐसे किताबें पढ़ने से कुछ नहीं होता है। किताबें भी पढ़ो, लेकिन इश्क रसूल हो, इश्क इलाही हो, इश्क मौला हो, इश्क पंजतन पाक हो। अगर इश्क नहीं है, वो सारी इबादतें तुम्हारी मुंह पे मार दी जाएंगी, सारी नमाजें तुम्हारी मुंह पे मार दी जाएंगी। ऐ मेरे भाइयों, इश्क भी पैदा करो अपने दिल के अंदर, अपने जिस्म के अंदर इश्क भी पैदा करो। जो हर वक्त याद रखो मेरी ये बात को, इश्क जो है हमेशा ऐसा इश्क रखो जो हमेशा, जब आशिक तुम अल्लाह और उसके रसूल के बन जाओगे तो बाखुदा अल्लाह तक रसाई हो जाएगी, उसके नबी तक रसाई हो जाएगी। तो
इश्क रसूल से ताल्लुक रखो। पहले सबसे पहले तो इश्क पीर होना चाहिए, फिर उसके बाद में इश्क मौलाए कायनात होना चाहिए, फिर मौलाए कायनात के बाद में इश्क जो है सरकार मदीना अहमद मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होना चाहिए। उसके बाद में कहीं इश्क इलाही होगा, इश्क खुदा होगा। तो ऐसा इश्क पैदा करो जो तुम्हारा जिस्म के अंदर, तुम्हारा जिस्म हर वक्त जो है, तुम्हारे जिस्म का रोमा रोमा अल्लाहू का नारा लगाने लगे, कलमा तैयब ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नारा लगाने लगे। तुम्हारे जिस्म की रोमे की जबान खुल जाए, जो हर वक्त जिक्र लाई में रहने लगे। ऐसा इश्क पैदा करो। अरे हम इश्क पैदा करें, इल्म हासिल कर लिया, लेकिन बाखुदा तुमने इल्म हासिल किया है, लेकिन तुमने इश्क पैदा नहीं करा। जो इश्क इलाही होना चाहिए, इश्क रसूल होना चाहिए, इश्क पंजतन पाक होना चाहिए, इश्क मौलाए कायनात होना चाहिए, इश्क पीर होना चाहिए। अरे का गौस का दामन हम नहीं छोड़ेंगे, मदार का दामन हम नहीं छोड़ेंगे, ख्वाजा का दामन हम नहीं छोड़ेंगे। अरे तुम पकड़े कब हो? अगर बाखुदा तुम इन गौलिया जामों का दामन पकड़े हो तो बाखुदा तुम्हारी रसाई हो जाएगी अल्लाह और उसके रसूल तक। क्योंकि क्या गौसे आजम, क्या मदारे पाक, क्या ख्वाजा मोइन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह क्या नमाज नहीं पढ़ते थे? अरे सबसे पहला मामला तो नमाज का है, लेकिन नमाज मेरे भाई मेरे दोस्त सबसे पहले, लेकिन नमाज से पहले जिक्र फर्ज है। जिक्र जो है फर्ज है, उसके बाद में नमाज है। लेकिन अब ये कहा जाए खाली तुम जिक्र ही करते रहो और नमाज ना पढ़ो, लेकिन नहीं, सबसे पहले जिक्र इलाही करिए और नमाज की पाबंदी करिए। अब दिन में जो पंजगाना नमाजें हैं उसको अदा करना पड़ेंगी, वो दिखावटी मामला है, उसको दिखाकर नमाजें पढ़ना पड़ेंगे पंजगाना। अगर हम अल्लाह कबूल करे या न करे नमाज हमारी पंजगाना, लेकिन हमको पढ़ना है, इसलिए पढ़ना है हमको पंजगाना नमाज। मेरे बच्चे देखेंगे, मेरे महल्ले वाले देखेंगे, मेरे दोस्त देखेंगे, मेरी अहलिया देखेगी, भाई हमारा शौहर नमाज पढ़ता है तो हमको भी नमाज पढ़ना चाहिए। तो जब तुम नमाजी बन जाओगे, यानी दिखाव में, यानी लोग तुमको देखने लगे हाँ ये नमाजी है, फिर ऐसा अपने दिल के अंदर, अपने जिस्म के अंदर ऐसा इश्क पैदा करो, तुम जिक्र भी करने लगो, जो रातों के अंदर फिर नफले नमाज भी पढ़ने लगो। अब जिक्र जब फर्ज है तो जिक्र हर वक्त जो है, तुम्हारा जिक्र जो है दिल जो है पढ़ता रहना चाहिए, जिक्र जो है दिल के अंदर चलना चाहिए, जबान तुम्हारी बंद हो और तुम्हारा कलब जारी होना चाहिए। हर वक्त आपका रोशन जमीर हो जाना चाहिए। आपका जिक्र जो है इस तरह जिक्र करो जो आपका कल्ब जो है, जो आपका जो है कल्ब जो है रोशन हो जाए, इतना रोशन हो जाए हम यहीं से गुंबदे खजरा देखने लगे, हम यहीं से मदीना हमको दिखान नजर आने लगे, यहीं से हम काबा शरीफ देखने लगे, हर जगह को हम औलिया अज़ामों के मज़ारातों की हाजिरी देने लगे। इस्लाक यानी ऐसा इश्क पैदा कर, यानी मिटा दे अपनी, यानी जिस्म को इतना मिटा दे अपनी हस्ती को। यानी कुछ लोगों ने, बुजुर्गों ने कहा है अपने जिस्म को बर्बाद इतना कर दो जो अल्लाह तबारक ताला खुद तुमसे पूछे तेरी रजा क्या है, तू क्या चाहता है। इन औलिया जामों ने, अल्लाह के बलियों ने, सरकार सैयदना बदियुद्दीन कुतुबुल मदार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने, सरकार गौसे आजम अब्दुल कादिर जिलानी ने, हज़रत ख्वाजा मोइन चिश्ती अजमेरी, हज़रत सैयद जो है शाह जमाल और शरीफ वालों ने, हज़रत काजी मियाँ मुतहर मावर शरीफ वालों ने, हमारे सरकार सैयद जो है अब्दुल गफूर, हज़रत जो है सरकार सैयद
دادا ارگون رحمت اللہ علیہ نے، حضرت دادا فنسور رحمت اللہ علیہ نے، حضرت تیفور دادا رحمت اللہ علیہ نے، انہوں نے ایسا عشق پیدا کیا۔ حضرت اشرف سمدانی مخدوم رحمت اللہ علیہ نے، حضرت شاہ جمال اولیاء صاحب نے، ان اولیاء حضرت رابعہ بصری کلندر نے، حضرت ابراہیم ادم بلخی نے، حضرت خواجہ حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، انہوں نے ایسا عشق پیدا کیا اپنے اندر، یعنی ان کی رسائی ہو گئی خدا تک، اللہ اور اس کے رسول تک رسائی ہو گئی۔ آج ان کے ہندوستان میں کیا، ان کی دنیا، ساری دنیا ان کی غلام بن گئی ہے۔ تو ایسا بھائی میرے کام کرو، یعنی ایسا اپنے جسم کے اندر عشق کرو۔ اب جیسے کوئی دانہ کھیت میں ڈال دیا جاتا ہے یا زمین میں ڈال دیا جاتا ہے تو وہ دانہ سڑ جاتا ہے، گل جاتا ہے، پھر بہترین سا ایک پودا نکلتا ہے، کتنا پیارا خوبصورت لگتا ہے۔ اسی طرح اللہ کا ولی اپنے جسم کو برباد کر دیتا ہے، جب اللہ تک رسائی ہوتی ہے دنیا اس کی غلام ہو جاتی ہے۔ تو میرا کہنے کا مطلب عاشق رسول بن جاؤ، عاشق مولا بن جاؤ، عاشق الہی بن جاؤ۔ اے اللہ تبارک تعالیٰ تم کو عمل کرنے کی، تو اور غیبت ایک ایسی چیز ہے، غیبت مت کرو۔ اگر کوئی شخص غیبت کرتا ہے تو حدیث پاک میں یہ بتایا گیا ہے، غیبت فقرا قتل انبیاء۔ اگر کسی نے کسی فقیر کی، کسی درویش کی، یا غوث اعظم کی، یا مدار پاک کی، یا خواجہ معین چشتی اجمیری کی اگر غیبت کی، کسی ولی کی شان میں گستاخیاں کی، تو کسی انبیاء کا قتل کیا۔ اب غیبت زنا سے بھی، یعنی زنا سے بھی خراب ہے۔ اگر ہم سے زنا ہو گیا، گستاخی ہو گئی، تو ہم نے باقاعدہ غسل کر کے وضو بنا کر 2 رکعت نماز توبہ پڑھی، اللہ مجھے معاف کر دے گا۔ لیکن جو ہے غیبت کرنے والے کی، برائی کرنے والے کی، چغل خور کی، ایسا سمجھو اس نے اپنے بھائی کا گوشت کھایا۔ اگر غیبت کرتا ہے اور اس نے، اللہ اس کو معاف نہیں کر سکتا ہے۔ تو بہت سے ایسے لوگ ہیں، بہت سے ایسے مولوی، کچھ مولوی ایسے ہیں، یعنی وہ فیمس ہونے کے لیے، اپنے کو نام روشن کرنے کے لیے، یعنی ایک دوسرے فقیروں پر، ایک دوسرے بزرگوں پر تہمت لگاتے ہیں اور سلسلوں کے اوپر تہمت لگاتے ہیں۔ تو یہ غلط ہے۔ ہر سلسلے اپنی جگہ پہ برحق ہیں اور سب سلسلے ہمارے ہیں اور سارے سلسلے ہمارے سر کے تاج ہیں۔ ہم کسی کو برا نہیں کہہ سکتے ہیں، چاہے سرکار سیدنا بدی الدین قطب المدار رضی اللہ تعالیٰ ہوں، یا سرکار غوث اعظم عبد القادر جیلانی ہوں، یا سرکار خواجہ معین چشتی اجمیری ہوں، یا حضرت ابراہیم ادم بلخی ہوں، یا داتا بخش لاہوری صاحب ہوں، یا حضرت اشرف سمدانی جو ہے مخدوم رحمت اللہ علیہ ہوں، یعنی یا علاء الدین صابر پاک ہوں، یا حضرت نظام الدین محبوب الہی ہوں، یا حضرت جو ہے سید عبدالغفور بابا کپور، یا محمد غوث گوالیئر ہوں، کوئی بھی اللہ کا ولی ہو، سب ہمارے ہیں، سب ہمارے سر کے تاج ہیں اور سب کی عزت اور عظمت کرتے ہیں۔ اے میرے بھائیوں، میرے دوستوں، عاشق رسول بن جاؤ۔ میری آپ لوگوں سے یہی گزارش ہے، عاشق رسول بن جاؤ، اور جتنی بھی مکاریاں ہیں، فریبیاں ہیں، یہ توبہ کر لو، ہمیشہ کے لیے توبہ کر لو۔ ہمیشہ جو ہے ایک بات یاد رکھو، استغفار زیادہ پڑھا کرو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس استغفار کے لیے تھوڑا سا استغفار ہے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب باتوب الیہ۔ اس کو اگر تم پڑھتے رہو تو اللہ تبارک و توبہ کرتے رہو، یہ توبہ کا ذریعہ ہے۔ لیکن وہ کام غلط نہ کرو، وہ گناہ نہ کرو جس سے اللہ نفرت کرتا ہے۔ اللہ جس سے نفرت کرتا ہے، اللہ کے محبوب جس چیز سے نفرت کرتے ہیں، اس چیز سے جو ہے توبہ کر لو۔ جس میں اللہ راضی
اس میں تم راضی ہو۔ اللہ جس کو پسند کرتا ہے تم اس کو پسند کرو۔ اللہ میرے آقا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم جس کو پسند کرتے ہیں اس کو تم پسند کرو۔ جتنے جو اولیاء اعظام ہیں اللہ کے ولیوں نے جس کو پسند کیا ہے تم اس کو پسند کرو، لیکن جس کو یہ پسند نہیں کرتے ہیں تم اس کو ہرگز پسند نہ کرو۔ ایسا کھیل کھیلو جو دنیا اور آخرت میں تمہارا کام آئے۔ دنیا ایک کھلونا ہے، ایک جو ہے دنیا، ایک جو ہے حضرت جو ہے دنیا ایک مکارہ شرائع ہے، تو دنیا سے ہمیشہ دور رہو۔ دنیا آپ کو سکھ کے علاوہ ہمیشہ دکھ دیتی ہے، سکھ نہیں دے سکتی ہے۔ یعنی بزرگوں نے کہا ہے، یعنی درویشوں کے علاوہ، حضرت مولانا روم فرماتے ہیں درویشوں کے علاوہ دنیا کے باقی لوگ بچوں کی مانند ہیں۔ درویشوں کے علاوہ دنیا کے باقی لوگ بچوں کی مانند ہیں جو دنیا کے کھیل میں مگن رہتے ہیں، ہمیشہ مگن رہتے ہیں۔ تو ایسا کھیل مت کھولو یہ دنیا مگن رہتے ہیں، تم لوگ دنیا کے میں ہم لوگ مگن رہتے ہیں۔ ارے اس کو چھوڑو، جہاں سے ہم اور آپ آئے ہیں ہم ان کو وہیں لوٹ کے چلنا ہے، اسی جگہ لوٹ کے چلنا ہے۔ تو جس کام کے لیے آئے ہیں دنیا میں ہم عبادت کرنے کے لیے آئے ہیں، اللہ کی بندگی کرنے کے لیے آئے ہیں۔ یہاں عبادتیں کرو، نمازیں پڑھو، قرآن شریف کی تلاوت کرو، یہاں ذکر کرو جس میں اللہ اور اس کا رسول خوش ہو، اور ایسا کھیل نہ کھیلو جس کو اللہ پسند نہ کرے۔ اے میرے بھائیوں دوستو، ہماری آپ لوگوں سے یہی گزارش ہے، ہم اور آپ کو چاہیے یعنی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ پاک، اور ایمان بالا بنا دے، صراط المستقیم اور صراط الذین کے راستے چلا دے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔